कराची में वाटर टैंकर कई गाड़ियों पर चढ़ दौड़ा। रिक्शा, गाड़ी और मोटरसाइकिलें जद में आई। 6 जख्मी अस्पताल मुंतकिल, 2 की हालत तशवीशनाक। मुश्तइल अफराद ने वाटर टैंकर के शीशे तोड़ दिए। ड्रिग रोड पर मुसाफिरों से भरी बस उलट गई। मुतादिद अफराद जख्मी। बिजली 6 रुपए सस्ती होने का इम्कान। वजीर आजम शहबाज शरीफ कल खिताब में बड़ा ऐलान करेंगे। ज़राए का कहना है IPP से मुआहदों के बाद बिजली की कीमतों में कमी होगी। 3000 अरब रुपए से ज़ायद की बचत मुतवक्के है। बिजली के बुनियादी टैरिफ में भी 1 रुपया फी यूनिट कमी होगी। और सदर आसिफ अली जरदारी कोरोना में मुब्तला। ज़ाती मौलज डॉक्टर आसिम हुसैन ने तस्दीक कर दी। कहा सदर जरदारी को आइसोलेशन में रहने का मशवरा दिया गया है। माहिरीन उनकी देखभाल कर रहे हैं, हालत बेहतर है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का बिलावल भुट्टो को फोन। आसिफ जरदारी की खैरियत दरियाफ्त की। बानी PTI एस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात पर नीम रज़ामंद। अली अमीन और बैरिस्टर सैफ को एस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात का टास्क दे दिया। बानी PTI से बैरिस्टर सैफ और अली अमीन गंडापुर की तवील मुलाकात की कहानी सामने आ गई। ज़राए के मुताबिक मुलाकात का महवर एस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात था। दोनों रहनुमा बानी PTI को कायल करने में कामयाब रहे। एस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात पेशरफ्त तक खुफिया रखने पर इत्तफाक हुआ। चंद दिनों में अली अमीन गंडापुर बानी से एक और मुलाकात करेंगे। मुलाकात में इदारों से टकराव की पॉलिसी पर नजरसानी से मुतालिक भी बात हुई। कराची में 8 साला बच्चे के सामने बाप कत्ल। डिफेंस फेज 1 में दिन दिहाड़े लूट मार की वारदात। डाकू लूटने आए तो आमिर ने मज़ाहमत की। एक डाकू को पकड़ लिया। मोटरसाइकिल पर बैठे डाकू ने गोलियां मार दी। 8 साल का अब्दुल वाहिद पूरा वाकया देख रहा था। एडिशनल IG जावेद आलम ओढ़ो का नोटिस। SSP साउथ से रिपोर्ट तलब। मुल्जिमान की जल्द गिरफ्तारी और तहकीकात के लिए फौरी इक़दामात की हिदायत कर दी। तर्जुमान पुलिस का कहना है खुसूसी टीम मुल्जिमान की शनाख्त के लिए फुटेज का जायजा ले रही है। कराची में एक और बच्चा मैनहोल में गिरकर जाँ बहक। हादसा मवाज कोट के नूशा मोहल्ले में पेश आया। 3 साल अब्दुल रहमान गली में खेल रहा था। गटर पर ढक्कन मौजूद नहीं था। अहले मोहल्ला का हब रिवर रोड पर एहतजाज। ट्रैफिक की रवानी मुतासिर। बलोच यकजहती कमेटी सिक्योरिटी इदारों के खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रही है। एहतजाज करने का हक सबको है, लेकिन रोड ब्लॉक करने और इमलाक को नुकसान पहुंचाने का नहीं। DIG CTD एहतजाज अहमद की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा जाफर एक्सप्रेस हमले के बाद 5 लाशों को अस्पताल लाया गया। बलोच यकजहती कमेटी के प्लेटफॉर्म से 2 लाशों के लिए धरना दिया गया। पुलिस की फायरिंग से हलाकतों की झूठी खबरें फैलाई गई। तर्जुमान सूबाई हुकूमत शाहिद रिंद कहते हैं किसी सूरत बलूचिस्तान में कानून की खिलाफ वर्जी नहीं होने देंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की मुलाकात। सिक्योरिटी इक़दामात और अफगान बाशिंदों की वतन वापसी से मुताल्लिक़ पेशरफ्त से आगाह किया। शहबाज शरीफ ने ईद उल फितर पर अमन व अमान की सूरत हाल पर इत्मीनान का इजहार किया। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी भी वज़ीर आज़म से मिले। बलूचिस्तान में वफाक के जारी तरक्याती मनसूबों पर तबादला ख्याल किया गया। शहबाज शरीफ ने कहा बलूचिस्तान की तरक्की हमारी तरजीहात में शामिल है। हर मुमकिन ताउन फराहम करेंगे। तमाम ज़रूरी इक़दामात किए जाएंगे। ईद उल फितर का आखिरी रोज ईद मिलन, दावतों और मौज मस्ती का सिलसिला जारी। तरह तरह के पकवानों से मेहमानों की तवाज़ुन। बच्चा पार्टी ईदी बटोरने और लुटाने में मशरूफ। पार्कों और तफरीही मकामात पर रश। झूलों के मजे लिए कराची वाले पहुंचे इस साहिल पर। सखर में लब मेहरान पार्क पर कश्ती की सैर। लाहौर चिड़ियाघर में बच्चों की मस्तियां। खानपुर डैम पर भी बच्चों का खूब हल्ला गुल्ला। कोटली आजाद कश्मीर में शहरियों ने सियाहती मकामात का रुख किया। मुल्तान में मेहमानों की खातिर मदारत के लिए सोहन हलवे की खरीदारी। गवर्नर सिंध कामरान टेसोरी का सियासी रहनुमाओं से राब्ता। ईद मिलन पार्टी में शिरकत की दावत। गवर्नर सिंध ने स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक, चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी और मौलाना फजलुर रहमान से बात की। ईद की मुबारकबाद और नई ख्वाहिशात के साथ मुल्क की सियासी सूरत हाल और कराची के हालात पर भी गुफ्तगू हुई। कहा
کراچی کے مسائل کے حل کے لیے سب کو مل کر کام کرنا ہوگا. مولانا فضل الرحمان بولے شہر کی بہتری کے لیے گورنر سندھ جو کام کر رہے ہیں وہ لائق تحسین ہے. محکمہ صحت کے افسران کا لاہور کے سرکاری اسپتالوں کا اچانک دورہ. سیکریٹری صحت پنجاب عظمت محمود اور اسپیشل سیکریٹری صحت کے شاہدرہ ٹیچنگ اور میو اسپتال کا دورہ. شاہدرہ اسپتال میں ناقص انتظامات پر ایم ایس کو وارننگ. شاہدرہ اسپتال میں صرف 2 ڈاکٹرز ڈیوٹی پر موجود تھے. لیب کو صرف ایک وارڈ بوائے چلا رہا تھا. اسپتال میں ادویات موجود ہونے کے باوجود باہر سے منگوائی جا رہی تھی. سیکریٹری صحت عظمت محمود آن ڈیوٹی اسٹاف پر شدید برہم. Has made a decision and a determination. I was with him in the Oval Office earlier, and he is going to announce that decision tomorrow. I don't want to get ahead of the president. This is obviously a very big day. He's with his trade and tariff team right now, perfecting it to make sure this is a perfect deal for the American people and the American worker, and you will all find out in about 24 hours from now. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ آج مختلف ملکوں سے درآمدات پر ٹیرف کا اعلان کریں گے. ترجمان وائٹ ہاؤس کا کہنا ہے کہ امریکہ میں آج آزادی کا دن ہوگا. ٹیرف پلان ملک کو نقصان پہنچانے والے غیر منصفانہ تجارتی طریقوں کو ختم کر دے گا. امریکی صدر متبادل ٹیرف کا اعلان بھی کر سکتے ہیں. دوسرے ملکوں کے بلند ٹیرف امریکیوں کے لیے غیر منصفانہ ہے. امریکہ کو بھی اسی حساب سے ٹیرف وصول کرنا چاہیے. وفاقی حکومت دہشت گردی کے خلاف سنجیدہ ہے تو خیبر پختونخوا کو معاشی طور پر مضبوط کرے. دہشت گردی صرف ایک صوبے کا نہیں پورے ملک کا مسئلہ ہے. خیبر پختونخوا کے ساتھ سوتیلی ماں جیسا سلوک بند کیا جائے. مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف کہتے ہیں بار بار یاد دہانی کے باوجود صوبے کو اس کا حق نہیں دیا جا رہا. پن بجلی سمیت انسداد دہشت گردی کی مد میں صوبے کے بقایا جات ادا کریں. مودی کے حمایتی برطانیہ میں ہندو انتہا پسندی کو فروغ دے رہے ہیں. برطانوی ہندو انتہا پسندوں اور دائیں بازو کے سفید فام انتہا پسندوں میں روابط کا انکشاف. برطانوی ہندو انتہا پسند مسلم دشمنی میں دائیں بازو کے گروہوں سے اتحاد کر رہے ہیں. لیسٹر فسادات کے بعد برطانیہ میں ہندوتوا انتہا پسندی پر پولیس رپورٹ لیک ہو گئی. رپورٹ میں کہا گیا برطانیہ میں ہندو انتہا پسند مسلمانوں اور سکھوں کے ساتھ کشیدگی بڑھا رہے ہیں. ہندو انتہا پسند برطانوی انتخابات پر اثر انداز ہونے کی کوشش کر رہے ہیں. الیکشن میں بی جے پی کے حامیوں نے برطانیہ میں لیبر پارٹی کے خلاف مہم بھی چلائی. اسرائیلی فوج کی غزہ پر وحشیانہ بمباری. تازہ حملوں میں 17 فلسطینی شہید ہو گئے. جنوبی غزہ میں اسرائیلی بمباری میں 12 افراد لقمہ اجل بنے. اسرائیلی وزیر دفاع کی ہٹ دھرمی. غزہ پر زمینی حملے بڑھانے کا اعلان. غزہ میں 1 ماہ سے امداد کی فراہمی معطل. تمام بیکریاں بند ہو گئیں. ورلڈ فوڈ پروگرام کا کہنا ہے کھانے کا ذخیرہ ختم ہو گیا. بین الاقوامی برادری غزہ میں امداد بحال کرنے کے لیے فوری اقدامات کرے. اسرائیلی وزیر اعظم آج ہنگری کا دورہ کریں گے. ایمنسٹی انٹرنیشنل نے ہنگری سے نیتن یاہو کی گرفتاری کا مطالبہ کر دیا. گزشتہ سال عالمی عدالت انصاف نے اسرائیلی وزیر اعظم کے وارنٹ جاری کیے تھے. امریکہ نے مشرق وسطی میں طیارہ بردار بحری بیڑے کی تعداد بڑھا دی. یمن میں امریکی حملے اور ایران کے ساتھ کشیدگی کے بعد پینٹاگون نے بحری بیڑے کی تعداد بڑھا کر 2 کر دی. امریکی حکام کا کہنا ہے کہ 4 B-2 بمبار طیارے بحر ہند کے جزیرے ڈیاگو گارسیا میں امریکی برطانوی فوجی اڈے پر پہنچا دیے گئے ہیں. ماہرین کے مطابق امریکی بمبار طیارے یمن اور ایران کے قریب تعینات کیے گئے ہیں. عید کی خوشیوں کے رنگ ARY نیوز کے سنگ. عید کے تینوں دن موج مستی سے بھرپور پروگرام. باخبر سویرا اسپیشل میں مہمانوں نے عید کا مزہ دوبالا کیا. وطن کے جانثاروں پر خصوصی پروگرام اور سرعام عید اسپیشل مشاعرہ پروگرام. خبر میں شعیب ملک اور ڈاکٹر نعمان نیاز کی پاکستان کرکٹ کی صورتحال پر گفتگو. سیاسی اور موسیقی کا تڑکا لیے ناظرین کا پسندیدہ پروگرام ہوشیاریاں. ذیشان روکھڑی بنیں گے مہمان. جڑے رہیے ARY نیوز کے ساتھ.